मैं प्रेसिडेंट या सीनियर कोई नहीं कहता है कि वो उधर जो जूनियर आदमी अगर कोई खड़ा हुआ वो कैसे बिहेव करेगा कैसे नहीं बिहेव करेगा, वो हो जाती हैं, इंसिडेंट्स हो जाती हैं। जैसे वो जियो के उस पर एक अटैक हुआ, वो नहीं एक अटैक हुआ था जिस पे मुझे टेलीविज़न पे आना पड़ गया। ये नहीं है कि कोई ऊपर से डायरेक्शन जाओ भाई उधर शीशे तोड़ो उनके, वो एक आदमी है उधर। जब हमने मालूम किया क्या था, वो वो वहाँ जो था इंस्पेक्टर था या सब इंस्पेक्टर, उसने ये कार्रवाई की। सो नाउ बट द इशू was that reference. The key issue is the reference. Now उसको डिस्टॉर्ट करके इसको पोलिटिसाइज किया गया, इसको सड़कों पे लाया गया और नतीजे में रेफरेंस तो रह गया, बाकी सारी चीज़ें आगे आ गई। आज वेयर इज़ दैट रेफरेंस? और उसकी जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ही इररेलेवेंट बना दिया गया, वो ख़त्म ही हो गया। सुप्रीम जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल, वो ख़त्म। सो वेयर हैव वी एंडेड? वी हैव एंडेड कि जो शिकायत थी, जो रेफरेंस था, वो गायब है, कहाँ है वो है ही नहीं, और बाकी सारी चीज़ें स्ट्रीट्स पे आ गए हैं। तो अनफॉर्चुनेट, दिस इज़ एन अनफॉर्चुनेट रियलिटी। इट इज़ रियली वेरी सैड कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल तरीके को छोड़कर स्ट्रीट्स में लाकर हमने इसको यहाँ तक आ गए जहाँ हम आ गए। सर, मेरा सप्लीमेंट्री क्वेश्चन इसी पर आपसे है कि आपने तकरीर की थी और आपने फरमाया था कि 9 मार्च को जो भी हुआ और इसके बाद जो हुआ, आपने फरमाया था कि मेरे खिलाफ एक बहुत बड़ी साजिश हुई। अच्छा, जो साइलेंट मेजोरिटी है पूरे पाकिस्तान में, जो खबर है समझती है, किसी भी सियासी जमात से ताल्लुक़ नहीं है, वो इस बात पर यकीन रखती है कि आपके खिलाफ साजिश हुई, क्योंकि 9 मार्च से पहले आपकी जो शख्सियत थी, जो आपके असरात थे पूरे मुल्क में या बैनुल-अक़वामी तौर पर, वो बड़े मौसर थे। लेकिन 9 मार्च के बाद तो ये है कि आपकी हैसियत भी मुतासिर हुई, और वो सारे लोग के जिनकी कोई माशरे में इतनी ज़्यादा हैसियत नहीं है, वो भी वो लहजा इख्तियार कर रहे हैं कि जिससे आम आदमी को दुख होता है। जो एक शरीफ आदमी है, जो एक सोच समझ का आदमी है, जब वो इस किस्म के लहजे मीडिया में सुनता है तो उसको बहुत अफसोस होता है, क्योंकि आप नई नस्ल को क्या पैगाम देना चाहते हैं और किस किस्म के जुमले देकर उनके जहनों को वो करना चाहते हैं। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि आपने कभी वजाहत नहीं की, खुद आपने फरमाया कि मेरे खिलाफ साजिश हुई। तो इस 9 मार्च के बाद आज 7 जून है, तो मैं आपसे ये बड़े अदब के साथ दरख्वास्त करूँगा कि आप उन चेहरों को आप बेनकाब नहीं करेंगे, क्योंकि सारा मतलब ये कि मलबा आप पे आ रहा है। हाँ, ये अफसोसनाक है कि ये अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं और ये ऐसी लैंग्वेज इस्तेमाल होती है जो इवन इफ़ यू, अगर आपकी व्यूज़ अपोजिट भी हों, नहीं होने चाहिए। और स्पेशली अगर हमने एज अ सिविलाइज्ड नेशन आगे जाना है, इमर्ज करना है एज अ सिविलाइज्ड प्रोग्रेसिव मुल्क और कौम, तो हमें ज़ाहिर है कुछ आदाब, कुछ दायरे में, तहजीब के दायरे में रहना चाहिए। आई टोटली एग्री विद यू। नाउ अगर कोई नहीं रह रहा है, उसके साथ मैं क्या कर सकता हूँ? मतलब मैं अगर इस पोजीशन में नहीं होता तो उसे मैं कहता कि सामने आ जाओ ज़रा, लेट्स हैव इट आउट। तो आई एम सॉरी टू से दैट इट इज़ सो अनफॉर्चुनेट कि ये इस तरीके की बातें करते हैं। कोई असेंबली में भी कोई साहब खड़े होकर कोई बात की है उन्होंने, मुझे वो काउबॉय का ज़माना याद आया। अगर वो काउबॉय का ज़माना होता मैं कहता सामने आ जाओ, देख लेते हैं कौन किसको गोली मार लेते हैं, लेट अस सी, देख लेते हैं। मैंने आपसे मौजूदा ये पूछा है कि आज 7 जून है, तो आपके पास जो मालूमात हैं तो हमें, हमारे पास मालूमात हैं, हम भी मामूली से लोग हैं, नहीं क्या उनके आप चेहरों को बेनकाब नहीं करें? नहीं, आई थिंक चल रहा है, हिदायतें चल रही हैं, गैर मुल्की सरहदों से बैठ के काम हो रहा है, क्या सर आप उनको एक्सपोज नहीं करेंगे कि सारा मामला आप लेते रहेंगे? देखें, यस इंडीड, बहुत सी बातें हैं। अब उसकी आई थिंक एक ऐसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व होंगे तो एक प्रोडक्टिव नहीं होगी मेरे ख्याल में, इसलिए मैं नहीं इन्वॉल्व होना चाहता हूँ, काउंटर प्रोडक्टिव होगी। यस, इट्स नॉट गोइंग टू डॉग्स, लेट्स होल्ड इट बैक, लेट्स ब्रिंग इट बैक बिफोर इट गोज टू डॉग।
لیکن اس قسم کی سازش بالکل میری نظر میں جیسے یہ جو ہے یہ ایک سوچا سمجھا منصوبہ چل رہا ہے. بٹ ایف آئی واز ٹو پن پوائنٹ کہ یہ صاحب چلا رہے ہیں, یہ ان کو پیسے دے رہے ہیں, یہ پیسے کھا رہا ہے, اس کی جب تک کہ 100% ایویڈنس نہ ہو تو ون شوڈ اب کون ڈیسائیڈ کرے گا کہ ہو رہا ہے. وہ تو ظاہر ہے وہ کہیں گے کوئی ایسی بات نہیں ہے, پیسے کبھی کسی نے نہیں لیے. سو آئی تھنک وی ول گیٹ ان ٹو این ان پروڈکٹیو ایکٹیویٹی ہے. آئی تھنک ایک سیکنڈ, آئی تھنک لیٹ اینی ون پہلے دس ویل کم بیک ٹو یو. اوکے چلو اس کے بعد ادھر آتے ہیں. اوکے چلو. اس میں دو باتیں ہیں. ایک تو ابھی ایک لانگ مارچ پلان ہے, اناؤنس ہے, اس پہ یہ بھی کہا گیا کہ جی زیادہ اگر ہماری بات نہ سنی گئی یا بات ہوئی تو ہو سکتا ہے ہم اپنا رخ پریزیڈنسی کی طرف چلے. اگر دا لانگ مارچ پریزیڈنسی کی طرف آتا ہے یا سیز لے کرتا ہے پریزیڈنسی کو, اس پہ آپ کا ریئیکشن کیا ہوگا؟ اور سیکنڈلی ایک پرسیپشن ہے اور مس پرسیپشن واٹ یو میک کہ آپ پرسنلی اپوزڈ ہیں چیف جسٹس افتخار کے واپس ری اسٹیٹمنٹ میں, کیونکہ شاید خطرہ یہ کہا جاتا ہے کہ وہ آ کے آپ کے الیکشن کا ایشو دوبارہ کھول دیں گے اور ایک رولنگ شاید دے دیں کہ آپ کا الیکشن جو تھا دیر از اے کویسچن مارک ہینگنگ آف یو بینگ الیکٹڈ ان یونیفارم. تو کیا یہ آپ کا کوئی ون آن ون ذاتی ہے اپوزنگ ٹو دس اینڈ دا لانگ مارچ؟ نہیں دیکھیں کوئی ذاتی نہیں ہے. میں پارلیمنٹ از سپریم, میں نے کہہ دیا لیٹ دا پارلیمنٹ ڈیسائڈ, ٹھیک ہے نا. آئی ول ایکسیپٹ دا ورڈکٹ. تو آئی ووڈ لائک ٹو, اس پہ میں پرسنل کامنٹ نہیں دینا چاہوں گا اور نہ میں اس کے بارے میں کچھ پرسنل انوالومنٹ میری بالکل اس میں نہیں ہے. جہاں تک وہ لانگ مارچ ہوں گا آئی ویل کراس دا برج وین وی کم ٹو اٹ, تو لیٹس لیو اٹ ایٹ دیٹ. ہاں جی, لیڈیز اگین اینڈ دین آئی ول کم ٹو یو. اوکے صاحب, میں صرف یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ ابھی ریکنسیلیشن کی بات ہو رہی ہے تو آبویسلی اتنی ساری باتیں سامنے آئی ہیں, آپ نے بھی کچھ انالیسس کیا ہوگا, میرے سارے کالیگز یہاں بیٹھے ہیں, لکھتے بھی ہیں, شوز بھی کرتے ہیں. اس کا آؤٹ کم کیا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں وہ کب کون سی جگہ تھی جب ہم ریکنسیلیشن سے کانفرنٹیشن کی طرف آ گئے؟ سب جانتے ہیں کہ محترمہ کے ساتھ بیک ڈور ڈپلومیسی سے بات چیت چل رہی تھی, اچھی طریقے سے چل رہی تھی, پھر وہ یہاں آتی ہیں, پھر کچھ اسٹیٹمنٹس بدلتی ہوئی نظر آتی ہیں اور پھر اس کے بعد ایک کانفرنٹیشن کے موڈ میں ہی جائے جا رہے ہیں. ایک تو واٹ آر دا گراؤنڈ ریالٹیز بیہائنڈ دیٹ؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کیوں ہوا, اور اگر سازش بھی ہے تو کون اس کے پیچھے ہے, اور اس کو اب ٹھیک کس طرح کیا جا سکتا ہے؟ کیا یہ قدم آپ کی طرف سے بڑھایا جائے گا یا ان کی طرف سے بڑھایا جائے گا, یا صرف ریکنسیلیشن کی بات ہوتی رہے گی لیکن ہوتی کانفرنٹیشن ہی رہے گی یا بیان بازی؟ دیکھیں, میں اتنا جانتا ہوں کہ میں نے ایک بھی کنفرنٹیشنسٹ چیز نہیں کی ہے. آئی ہیو ڈن اے سنگل کنفرنٹیشنسٹ ایکٹ, ایٹ لیسٹ آئی ڈونٹ ریمبر ہیونگ ڈن اینی ون. میں ہمیشہ کوشش ریکنسیلیشن, انفیکٹ بہت لوگ مجھے کہتے ہیں آپ بہت نرم ہیں, یو آر ویری ویری فارگیونگ اینڈ یو آر ویری, I think it's a good quality and I do believe in forgiving. I do believe in patching up. اور میں جب بنگلہ دیش, مجھے یاد ہے جب میں بنگلہ دیش گیا تھا many years back, وہ مجھے اس مونیومنٹ پہ لے گئے جو ان کی فریڈم مونیومنٹ یا کیا ہے, ادھر وہ کتاب پہ بھی ہی سیٹ کہ یہ سائن ہے. بلیو می, ابھی ادھر ایٹ دا اسپر آف دا مومنٹ آئی ڈنٹ نو دس واز لٹل, مجھے معلوم تھا وہاں شاید لکھنا پڑے, بٹ ایٹ دا اسپر آف دا مومنٹ آئی گاٹ اے سینٹینس ان مائی مائنڈ وچ آئی روٹ دیئر. اس کا ٹریمینڈس امپیکٹ ہوا اینڈ بلیو می کہ ایک دم وہاں چینج آیا, اخباروں کے فرنٹ پیجز وغیرہ. میں نے لکھا دا courage needed to compromise and reconcile is far greater than that needed to confront. I am prepared to show that courage. I hope there is reciprocation. That caught like wildfire. So therefore reconciliation and a courage to extend your hand has a great power. Confront یہ نہیں ہے کہ میرے میں کوئی کمزوری ہے یا میں ڈر رہا ہوں, یا میں کسی سے نہیں ڈرتا ہوں. I am not scared and I know how to confront. But I believe کہ reconciliation اور especially national issues میں
کنفرنٹیشن یہ کوئی انڈیویجول کامبیٹ نہیں ہو رہا ہے جہاں اپنے براواڈو دکھانا ہے، یہ ایک ملک کا سوال ہے، اس میں یہ پرسنل براواڈوز وغیرہ نہیں آتی ہیں. سو آئی ہیو نیور ٹیکن، نیور ریپیٹ نیور کنفرنٹیشن. اور ابھی جو آپ کہہ رہی ہیں کہ میں بے نقاب کروں، ان کا جواب دوں، دس ول بی کنفرنٹیشن. آئی تھنک اٹ ول بی کنفرنٹیشن، کیونکہ وہ ادھر سے جواب دیں گے، پھر میں جواب دوں. اب میں ڈیلی تو آپ سے انٹریکٹ نہیں کر سکوں گا اور نہ میں کروں گا. آئی ہیو نو انٹینشن کہ میں ہر روز آ کر جواب تر جواب شروع کر دوں. تو لہٰذا آئی ووڈ لائک ٹو ایوائڈ کنفرنٹیشن بائی ناٹ ریپلائنگ ٹو واٹ دے آر سیئنگ. میں یہی کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں اس ملک کو بچائیں. وی سرٹنلی آر گوئنگ ڈاؤن. اگر ہم نے نہیں بچانا ہے تو کوئی باہر سے آ کر بچائے گا، اور یہ بچ سکتا ہے. دوسرا مجھے افسوس اس بات کا ہے، یہ بچ سکتا ہے، اس میں پورا پوٹینشل ہے. الحمدللہ اس کی اکانومی کا جہاں تک تعلق ہے، اس کے فنڈامنٹل اسٹرانگ ہیں. وہ فنڈامنٹل اسٹرینتھ کی وجہ سے اس دفعہ بھی 5.8% جی ڈی پی گروتھ، جو دنیا کے لحاظ سے اچھی جی ڈی پی، اٹس اے گڈ گروتھ. 5.8 بٹوین 5.5 and 6 از ناٹ بیڈ. یہ اسی وجہ سے کہ اس کے فنڈامنٹل اسٹرانگ ہیں. تو اس کو نہ خراب کریں. گاڑی کو بیچنے جاتے ہیں، اس کو کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ کی اس کی تو جو ہے نا انجن وہ ناکنگ ہے، سسپینشن اس کا ختم ہے، ٹائر اس کے گھسے ہوئے ہیں. کون خریدے گا بھائی اس گاڑی کو؟ تو یہ نہ کہیں یہ گاڑی بڑی اسٹرانگ ہے، بڑی اچھی ہے. اس کی طرف لوگوں کو لائیں، اور یہ ہم کر سکتے ہیں. تو اس لیے میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اس وقت میں نے اوور آل گرینڈ اسٹریٹجی بتائی، ریکنسیلیشن. سو آئی ڈونٹ وانٹ ٹو کنفرنٹ، آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گیو ایویڈنسز کہ یہ سازش وہ سازش. میں یہ کہہ رہا ہوں بھائی بند کریں سازش. آپ ایکسپوز کریں نا. آئی ووڈ لائک یو ٹو ایکسپوز. کیا ہے، آپ لوگ میرے سے زیادہ جانتے ہیں، آپ لوگوں کو کانٹیکٹ بھی لوگ کرتے ہیں، ای میل کرتے ہیں، یہ ہے وہ ہے، آپ لوگ کانٹیکٹ میں ہیں. آپ ان لوگوں کو لائیں نا، ذرا پوچھیں جو کچھ کہہ رہا ہے. ایک تو اس کو پٹ ہم آن دا ڈاک. اب میں نے جیسے کہا نا کہ میں وہ کس میں ہوں، وہ کیا کہتے ہیں، گھیرے میں ہوں، اور 48 گھنٹے میں وہ صاحب آئیں ذرا ایکسپلین کرنے کا. 48 گھنٹے گزر گئے ہیں گھیرے میں تو کھانے کھا رہا ہوں. ادھر دادے ڈے میں یہ ہوٹل گیا ہوا تھا پی سی میں، ادھر کھانا کھا رہا تھا میں. تو کون سی میں کدھر انڈر اریسٹ ہوں؟ تو وائی ڈیڈ ہی سے سو؟ واٹ واز ہز انٹینشن؟ آپ ایکسپوز کر دیں انہیں. جی ہاں اوکے. اس میں سر یہ فرمائیے گا کہ آپ نے مفاہمت کی بات کی بھی کی، تصادم کی بات بھی کی، اور آپ کی یہ بڑا اسٹرانگ اسٹیٹمنٹ ہے جیسے I will not preside over the downfall of the country. یہ بڑا ایک اسٹرانگ اسٹیٹمنٹ آپ کی طرف سے ہے. آپ حالات کو بہتر بنانے کی بھی بات کر رہے ہیں، انفرادی نشاندہی کر رہے ہیں. آپ کی طرف سے کیا یہ مایوسی کا اظہار ہے یا تنبیہ ہے؟ یا تنبیہ ہے، وارننگ. اچھا تنبیہ کا. دیکھیں ظاہر ہے یہ جو کچھ ملک میں اس وقت ہو رہا ہے اسے تو میں مایوسی تو ہے. بیکاز ایٹ دس مومنٹ ہم نیچے کی طرف جا رہے ہیں. دیکھیں یہ جو کی فنڈامنٹل جن کی میں بات کرتا ہوں وہ کیا ہیں فنڈامنٹلس؟ اف آئی واز ٹو ٹاک اے لٹل بٹ آف اکنامکس، میری نظر میں ایز اے لے مین اینڈ آئی ایم نو اکانومسٹ، فسکل ڈیفیسٹ کو دیکھیں. فرحان از دا اکانومسٹ. فسکل ڈیفیسٹ کو دیکھ لیں. فسکل ڈیفیسٹ از ارننگ ورسز یور ایکسپینڈیچرز. تو آپ کی ارننگ از یور ریونیوز بیسیکلی. اب ریونیو 1 ٹریلین فار 89 تک 50 سال میں ہم 306 ارب پہ پہنچے تھے، 306 بلین. ناؤ اٹ از 1 ٹریلین. ناؤ یہ 1 ٹریلین اگر افیکٹ ہونے لگے، یہ آگے نہ جائے، پیچھے آ جائے، تو اس کے اپوزٹ جو ایکسپینڈیچرز ہیں، اسٹیبلشمنٹ، ڈیفینس اینڈ یور سبسڈیز، تو پھر ہم یہ فنڈامنٹلی چینج ہو جائے گا. یور فسکل ڈیفیسٹ ول انکریز، اور یہ نہیں ہونا چاہیے. اور یہ بالکل کنٹرول ہو سکتا ہے، اور یہ کریں. اب آ جائیں آپ بیلنس آف پیمنٹ پہ، ادھر بھی ہو سکتا ہے.
ادھر آپ کی جو ارننگ ہے وہ بڑھانی ہے آپ نے. آپ ارننگ انویسٹمنٹ سے بڑھائیں گے, ریمیٹنسز بڑھ رہی ہیں الحمدللہ ٹھیک ٹھاک ہیں. آپ کی ایکسپورٹس نو سر, بڑھنی بہت زیادہ تیزی سے چاہیے, اس تیزی سے نہیں بڑھ رہی ہیں جتنی امپورٹ بڑھ رہی ہیں. انویسٹمنٹ یہ ہے جہاں اب اس کو ہم نے بگا دیا, تو ہمیں یہ ڈینجر نہیں تو اور کیا مایوسی ہے مجھے. لیکن یہ سب ٹھیک ہو سکتی ہیں, میں یہ بتا رہا ہوں کہ یہ سب ٹھیک ہو سکتی ہیں. تو امید بھی مجھے ہے کہ اگر ہم ٹھیک چلیں یہ ہم ٹھیک کر سکتے ہیں. اس قوم میں پوری پوٹینشل ہے, فنڈامنٹلز ہمارے اب تک ٹھیک ہیں, کچھ ٹائم لگے گا اس فنڈامنٹل سارے کو ختم کرنے میں. تو مجھے امید بالکل ہے اور یہ ہم ٹھیک کر سکتے ہیں اسے. یہ جو میری کوشش ہے ابھی آپ لوگوں سے انٹریکٹ کرنے کی وہ یہی ہے کہ دیکھیں پلیز, میں قوم کو اویکن کرنا چاہتا ہوں کہ ڈینجر ہے, بہت خطرہ ہے ہمیں. دوسرا خطرہ ہمیں ٹیررزم سے. بلوچستان کو دیکھیں کیا ہو رہا ہے وہاں بھی بہت خطرہ ہے. اس خطرے سے بچائیں اس ملک کو. اور وہاں ادھر فرنٹیئر میں بھی کچھ خطرات ہیں, وہاں ٹھیک ہی چل رہا ہے, لیکن امید ہے کہ گڑبڑ اور بیک ٹریک نہ ہو جائے ساری چیز جو ادھر اچیومنٹس ہیں. سو یہ خطرات ہیں بیسیکلی, اور یہ دونوں ٹھیک ہوں گے جب ہم ایک اسٹیبلٹی نیشن میں, ایک اسٹیبلٹی ایڈمنسٹریٹو پولیٹیکل اسٹیبلٹی لائیں گے. Okay. One follow-up question, if I can ask. Sorry, Sir, just a couple of things. You talked about grim economic picture, which is well known by now. How much time do you think this government has to You are the do only all one the left? right fixes? Are we talking about the first quarter, 3 months, 6 months? Sorry, say again. You've talked about, you've presented to us a very grim economic picture. How much time do you think this Don't you know government- this picture? Well, it's widely known, but how much time do you think this government has to begin fixing this picture? I mean, how long can this realistically drag on for? And then you also told us that you would not preside over the downfall of Pakistan. Now, as president of this country, you would have possibly one of two choices. You could step down yourself, or you could use 58(2)(b), which presidents have done in the past in the face of adverse circumstances. The question is, are you going to use 58(2)(b) to dissolve this parliament in the face of an adverse situation, or are you going to leave the presidency and let somebody else take charge? Have you given any thought to this? Some clarity on this? Okay, yeah, I would like to give it in very clear terms. I would be an unstable man if I, under the present circumstances, was to apply 58(2)(b. ٹھیک ہے نا, کوئی انسٹیبل آدمی یہ کرے گا. میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ابھی تک انسٹیبل نہیں ہوا, ٹھیک ہے نا. آئی ایم سینگ دی انوائرمنٹ, اس میں میں نے مصیبت مچانی ہے, اور ویسے ہی ہم ایک بحران سے گزرنے میں اور کوئی مصیبت کھڑی کر دوں اس ملک کے لیے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آئی ایم ناٹ این انسٹیبل مین. ٹھیک ہے. دوسرا, سوری, یو ایکسیپٹ دیٹ آئی ایم انسٹیبل, ناٹ انسٹیبل. اوکے, دوسرا کیا کہہ رہے تھے؟ اکانومی کے اوپر ٹائم آئی کانٹ. دیکھیں, جیسے میں نے کہا فنڈامنٹلز آر اسٹرانگ, اینڈ دیٹ از وائی 5.8% growth. Now the issues confronting is the oil price, اور اس کو کیونکہ دیکھیں یہ آئل پرائس لاسٹ ایئر جون جولائی میں میرے خیال میں یہ 60s میں تھی, if I am not wrong, $61-62, اور یہ میرے خیال میں اگست میں یا سپٹمبر میں اور اکتوبر میں یا کہیں اس زمانے میں یہ 68 یا 69 یہ بڑی. اچھا, وہ پاس ڈاؤن نہیں کی گئی. کیوں نہیں کی گئی؟ ابھی میں وہ پریویس گورنمنٹ کی بہت لوگ ہر قسم کی باتیں کر رہے ہیں. نوبڈی نیو ون, اس وقت اندازہ یہ تھا کہ یہ 70-72 پہ بس ٹھیک ہے رک جائے گی. نا اگر یہ $70-70 پہ رکتی تو اٹ از ایبزاربیبل ود اے اسٹرانگ اکانومی. وائی پاس اٹ ڈاؤن ٹو دا پیپل؟ قیمتیں بڑھیں گی, انفلیشن بڑھے گی. تو فیصلہ یہ گورنمنٹ میرے خیال میں
ठीक ही था कि यार 70-75 तक तो एब्जॉर्ब कर लेगी इकॉनमी, तो क्यों पास डाउन करते हो, क्यों इन्फ्लेशन और बढ़ाते हो कीमतों में. दैट वाज, आई थिंक इट वाज अ सिंसियर जेस्चर बाय द गवर्नमेंट. ठीक है. नोबडी न्यू कि ये कम वक्त जो है, सॉरी, ये $130 क्रॉस कर जाएगी, 100. अब कोई कह रहा है ये 180 पे चली जाएगी. नाउ इट इज माइंड बॉगलिंग. ओके, नाउ नोबडी न्यू. इसलिए नाउ वी हैव टू टेक करेक्टिव एक्शन. मैं वो टर्किश फॉरेन मिनिस्टर साहब जो पहले फाइनेंस मिनिस्टर से, उनसे बात कर रहा था, बिकॉज दे आर इन द सेम दुनिया, इसी से. मैंने कहा क्या ये, वो कह रहे हैं नॉट 1 penny सब्सिडी फ्रॉम द गवर्नमेंट, ऑल पास डाउन. सो द नेशन हैज़ टू एक्सेप्ट दीज रियलिटीज़ एंड द गवर्नमेंट हैज़ टू एक्सेप्ट दिस रियलिटी. दूसरा वीट प्राइस का, वीट बाहर 1300-1400 रुपये मन है, यहाँ हमने 650-700 किया हुआ है. तो जाहिर है होर्डिंग एंड स्मगलिंग विल बी अ नेचुरल फॉल आउट. तो वन हैज़ टू look at our agricultural strategy and take decisions. So ये सारे doable हैं, लेकिन फिर उसका impact on the population देखना है कि what will be the impact when you take these action and how to इसकी impact को reduce कैसे किया जाए, और अवाम poorest of the poor को targeted intervention कैसे की जाए ताकि इसके impact से उसे बचाया जाए. ये सारे doable हैं. There is no doubt in my mind. The question is we must address it. तो अभी इसके टाइम फ्रेम जब आप कहते हैं, अगर ये एड्रेस हम करने लगे तो ये हम तो रिकवर कर लेंगे, we'll recover from the problem. So it depends on, if we don't, then yes, we'll keep going down and I can't, मैं टाइम फ्रेम इस पे कुछ नहीं दे सकता. Let's come to somebody who has ये नहीं, उधर पहले कर लें फिर आप पे आ जाते हैं. तो लेकिन यहाँ एक जजेस के इशू पे हम फंस गए. उसके बाद नवाज शरीफ साहब कहते हैं पीपल्स पार्टी को कि जब तक वो रिस्टोर नहीं करेंगे वो उनके साथ कोलिशन में नहीं आएंगे. इनफैक्ट दे विथड्रॉन एज वी ऑल नो. नाउ द क्वेश्चन इज, आई हैव आस्क्ड हिम, ही सेज ही इज विलिंग टू टॉक टू यू. हु? नवाज शरीफ. ही इज विलिंग टू कम टू द प्रेसिडेंसी. इट्स ऑन रिकॉर्ड. he told me categorically. He says अभी चले मेरे साथ, मैं मिलूंगा, प्रोवाइडिंग कि आप जजेस को बहाल करें. अब आपने कहा है कि पार्लियामेंट जो भी बहाल करें, whatever they decide, you go by it. Now the thing is, we still have mistrust. We still have, let's say, no confidence as far as the political system is concerned at this present moment in time, because we're not seeing the right pictures. So will you, as an elder statesman, as president of the country, make the first move, go and meet them, resolve all of this, and then let's get on with it? Now जुडिशल इशू, बैक टू द सेम. देखें, हमने शुरू में जैसे मैंने वो कट लाइन दी थी रेफरेंस की, एक कॉन्स्टिट्यूशनल पाथ फॉलो किया. वो कॉन्स्टिट्यूशनल पाथ अनफॉर्चुनेटली अनडू कर दिया गया. आप खुद ही एनालाइज कर लें किसने किया, क्यों किया. वेयर एज इट वॉज अ कॉन्स्टिट्यूशनल पाथ. अब वही सिलसिला पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस किया जा रहा है. पार्लियामेंट सुप्रीम है, लेट देम डिसाइड. द जजमेंट एंड डिसीजन इज नॉट विद मी. तो ये जो बात है कि मैं आ जाऊँ, मैंने क्या डिसाइड करना है, मेरे पास तो डिसीजन कोई नहीं है भाई. तो आई डोंट हैव द डिसीजन. द पार्लियामेंट इज सुप्रीम. पार्लियामेंट में लेकर जाएं, उधर फैसले करें, और दिस इज द करेक्ट पाथ. इट्स अ कॉन्स्टिट्यूशनल लीगल sober path. So go for that sober path. लड़ाई क्यों कर रहे हो? Why are you coming again? एक कॉन्स्टिट्यूशनल, एक कॉन्सिलिएटरी कहना चाहिए या पीसफुल पाथ कहना चाहिए, उसको छोड़कर आप सड़क पे क्यों हो? फॉलो दैट पाथ. और मैं कह रहा हूं, मैं उसे I will adhere to it. What more can I do? कि ये आई थिंक ये बातें कि जी मैं आने को तैयार हूँ, फिर ये कर दें. मैंने क्या करना है? मैंने कोई कागज, हाँ जी रिस्टोर, चलो भाई हो गया रिस्टोर. ये तो क्या, these are childish points. लेकिन सर, as a gesture of goodwill for the sake of the country, will you make the first move? देखें,
I don't mind making any first moves. میں تو واجپئی صاحب سے ہاتھ ملا لیا تھا بیٹھ جا کر. بات یہ ہے کہ یس if it is going to contribute to some results of reconciling in the interest of Pakistan, I will. میں نے کہا I can give my life for this country. تو reconciling is no problem. It must lead to result. لیکن ایک شخص ہے جو اگر if there is somebody, anybody who is continuously attacking me, تو اب کیا میں جا کر اگر میں جاؤں سے وہ دوبارہ اٹیک کرے تو پھر میں بھی اٹیک کرنا شروع کروں, کیونکہ اٹیک سے میں نہیں ڈرتا ہوں. دیٹ از دا مین پوائنٹ. سو ایشو کیا کیسے یہ حل آپ ریکنسلیشن, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پولیٹیکل فورسز نیڈ ٹو ریکنسائل. آل پولیٹیکل فورسز ٹوڈے نیڈ ٹو ریکنسائل. پالیٹکس آف وینڈیٹا, پالیٹکس آف وکٹیمائزیشن بند ہونی چاہیے, سو دیٹ وی گو آن اے ڈیموکریٹک پاتھ. یہ جو 3 stage ٹرانزیشن میں ہمیشہ بات کر رہا ہوتا ہوں, آفٹر آل آئی ہیو ڈیلیورڈ. یو ٹیل می آن واٹ آئی ہیون ڈیلیورڈ فرام ڈے 1. فرسٹ اسٹیج, سیکنڈ اسٹیج, تھرڈ اسٹیج میں میں نے کہا تھا کہ یہ پریزیڈینشیل الیکشن, یونیفارم, پارلیمنٹری الیکشن, سارے سسٹمیٹیکلی. So I have delivered systematically. You tell me what I haven't delivered. یہ بتاؤ بس مجھے. Sir, one thing there is something which the country needs today, sir, Yeah. and that is your first move to go and speak to the leader in particular. Okay, look, let's finish it. دیکھیں یہ پریزیڈنٹ کا ایک آفس ہے, ٹھیک ہے. We should not, I think, we should not undermine this office of the president. It's not me. It is the President of Pakistan. Anyone, whether it was Fazlullah Chaudhry Sahab, ya Tarar Sahab, ya anyone, this has a prestige, and I think we should uphold this prestige. جب نیشنل اسمبلی میں بات کیوں نہیں کرتے ہیں, ایڈریس کیوں نہیں کرتے ہیں, it is the prestige of the presidential office. This must not be undermined. So while I am open to any action, if there is a response, if I expect a response, یہ response positive ہوگا, reconciliation ہوگی, آگے بڑھیں گے, why not reconcile with anyone and everyone. لیکن یہ آنے جانے والی بات, let's not compromise the office of the President of Pakistan. ادھر آ جائیں, یا ایک جس نے سوال نہیں کیا اس کے بعد then we are open again. I've forgotten your name. Rana Mubashir, yes. ڈومیسٹک پولیٹیکل ٹرمول کی آپ نے بات کی, آپ نے کہا کہ پرابلمس ہیں اور اس کو ایڈریس کرنا چاہیے, لیکن ایک یہ نواز شریف ہے, ان کو آپ نے ریکویسٹ پہ, اپنی ریکویسٹ پہ باہر لے کے نوٹ چھوڑ دی, واپس آنے کی انہیں جب اجازت دی گئی تو وہ کیا ڈیل کر کے آئے, کوئی نہ کوئی ڈیل تو کر کے آئے, کوئی نہ کوئی انہوں نے کوئی آپ کو کوئی بتائی ہوگی چیزیں کہ جی میرے ساتھ یہ کریں, یہ مہربانی کریں, میں واپس آ جاؤں, میں نہیں کچھ نہ کچھ تو بولا ہوگا. دوسری بات, نیشنل سیکریٹس جو اوپنلی ڈسکس ہونا شروع ہو گئے, اس کے بارے میں کین یو ڈو سم تھنگ, بیکاز دس از لائک نیشنل انٹرسٹ ہوتا ہے, نیشنل سیکریٹس ہیں, اتنی اوپنلی ڈسکشن آپ نے شروع کر, اس کو ایسے تماشا بنا, ہاؤ کین یو ایڈریس دس؟ Yes, I think the right authorities جن کی ہے authority, they should address it. Yes, indeed. یہ national secrets بالکل, I mean, I'm talking of nuclear, I'm talking of Kargil, I'm talking, بالکل, these must not be discussed. There are, but let the جو authorities ہیں, government, military, یہ دیکھے اس کو اور ایڈریس کرے. I'm not the right authority. I can only suggest, and I agree, that this must not be done. This must stop. It is not in our national interest. اور انٹرنیشنلی ہم اور زیادہ اپنے آپ کو برا کریں گے, گندا کریں گے اور ہارم کریں گے. We must not do that. The other, دوسرا ایشو, یہ جو آپ نے کہا ڈیل ویل, وہ اگین اس کی کانفیڈینشیلٹی ہے. ایک ہمارے عزیز دوست اور ملک انوالوڈ ہے. سرٹنلی دیر واز سم ایگریمنٹ,
لیکن اس ایگریمنٹ میں کوئی یہ نہیں تھا کہ کوئی سائن ڈیل ویل، بٹ دے ور سرٹنلی ایگریمنٹس اینڈ دے ور سرٹنلی بالکل تھا، بٹ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گیٹ انٹو دوز ڈیٹیلز. ورڈ دیا گیا تھا اس کو فالو کر رہے ہیں. اگر اس قسم کی ڈیل کسی نے کی ہے تو یہ تو بڑا بے وقوف آدمی تھا جس نے ڈیل کی. محترمہ بے نظیر بھٹو کے قتل کی تحقیقات جو ہے اس کے سلسلے میں بین کی مون یو این او کو ریکویسٹ کر دی گئی ہے. میرا سوال، کیونکہ یہ نیشنل انٹرسٹ کا سوال ہے، میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ یو این او کے پاس اصلا کوئی ادارہ نہیں ہے، اس نے سلامتی کونسل سے کہنا ہے اور اس نے یا تو برٹن یا امریکہ سے کہنا ہے. برٹن کی اسکاٹ لینڈ جو ہے وہ آلریڈی یہاں انویسٹیگیٹ کر کے اپنی رپورٹ دے کے جا چکے ہیں. دوسری طرف یہ ہے کہ اگر ایسی کوئی ادارہ بنتا ہے جس میں کہا یہ جا رہا ہے کہ مبصرین کا خیال ہے کہ اس قسم کی جب تحقیقاتی کوئی کمیٹی بنے گی تو وہ انڈیا سے بھی اس کے لوگ ہو سکتے ہیں، اسرائیل سے بھی ہو سکتے ہیں، اور اگر وہ پاکستان میں آ کے یہ تحقیق کرتے ہیں تو وہ ان کا دائرہ اختیار ان جگہوں تک بھی جا سکتا ہے جہاں پاکستان کے نیشنل ایسٹس ہیں. تو کیا آپ نہیں سمجھتے کہ اس قسم کی انویسٹیگیشن پاکستان کے نیشنل انٹرسٹ سے کلیش کرتی ہے؟ اور دوسرا یہ کہ جی کیونکہ پاکستان ایک بہت اہم ملک ہے اور اس وقت امریکہ کے الیکشن کے حوالے سے دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ ڈیموکریٹ کے جو اوباما ہیں وہ اگر حکومت کا حصہ بنتے ہیں، کہتے ہیں کہ جی حکومتیں اگر تبدیل ہوتی ہیں تو اہم پالیسیاں تبدیل نہیں ہوتی ہیں، لیکن اوباما الیکشن کے زمانے میں جو بیانات دے رہے تھے پاکستان کے بارے میں، اور پاکستان بہت اہم. محترمہ بے نظیر بھٹو کی اسیسینیشن، آئی ووڈ لائک ٹو کامنٹ آن اٹ اگین. ایک وہی کنفرنٹیشن ورسز ریکنسیلیشن، یہ سینسٹیویٹیز آپ نے خود نے دہرا دی ہیں. آل دی سینسٹیویٹیز، یہ سینسٹیویٹیز ہیں اور گورنمنٹ کو اویئر ہونا چاہیے ان سینسٹیویٹیز سے اور ایویسو ایکشن کرنا چاہیے. بالکل ان سینسٹیویٹیز سے پاکستان کو ہارم سے بچانا چاہیے. انٹروسو ایکشنز پاکستان کے خلاف اس سے ہمیں بچنا چاہیے. سو آئی ایم شیور دا گورنمنٹ، دا پرائم منسٹر، فارن منسٹر صاحب، ان کو کانشیس ہونا چاہیے اس کے بارے میں اور پاکستان کو ان چیزوں سے جو آپ نے کہا ہے، نشاندہی کی ہے، ان سے بچا کر رکھنا چاہیے. دی ادر ایشو، اوباما، دیکھیں اسٹیٹمنٹس فرام انکمپلیٹ انفارمیشن ول آلویز بی رانگ. جب وہی صاحب جب کمپلیٹ انفارمیشن انہیں ملے گی نا تو پھر دیکھتے ہیں وہ کیا اسٹیٹمنٹ ان کی ہوگی. تو آئی تھنک واٹ ایور ہی سیز مے بی دیر از انکمپلیٹ انفارمیشن. یہاں حکومت میں جب آدمی آتا ہے، اور اچھا دوسرا یہ اسٹیٹمنٹس دینے، جب وین دا بک ڈزنٹ اسٹاپ ایٹ یو، باہر بیٹھے ہیں آپ کو کوئی اثر نہیں ہونا ہے، بول دو جو مرضی بول دو. وہ جو جس پہ ویئر دا بک اسٹاپس، وہ جب بولتا ہے تو ہی ول تھنک 100 times، کیونکہ فال آؤٹ اس کا اس پہ ہوگا. سو therefore آئی وڈ سے کہ میرے خیال میں وی شوڈ ویٹ if at all he gets finally elected and becomes the president of United States. اور جب وہ بنیں گے اور ان کے پاس پوری انفارمیشن آئے گی، جب پلندہ ان کے سامنے ریالٹیز آف دس ریجن اینڈ افغانستان اینڈ فاٹا، تو میرے خیال میں دے ول بی اے مور ریئلسٹک اپروچ. ایک چیز اس میں تھوڑی سی میں ابھی جو امریکن پالیٹکس کی بات ہوئی ہے تو اسی حوالے سے ذرا، چونکہ پریزیڈنٹ بش کے ساتھ آپ کا اچھا ایک تعلق رہا ہے اوور دا ایئرز، یو کنسیڈر ٹو وزٹ رائٹ پارٹیز، اور اس میں یہ ہے کہ چونکہ پریزیڈنٹ بش کی ٹرم جو ہے وہ اوور ہونے والی ہے، تو کچھ لوگ یہ سوچتے تھے کہ شاید ان کی ٹرم اوور ہوتے ہی آپ کی بھی ٹرم بھی جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. آپ اس کو کنٹینیو اس کے بعد بھی کرنا چاہیں گے؟ اور دوسری بات یہ ہے، ابھی ڈیل کی بات ہوئی تو ایک اور ڈیل بھی ہوئی تھی جس کو NRO کہتے ہیں. اس ڈیل میں NRO میں آپ کے لیے کچھ کوئی پروز تھے؟ اور تیسرا چھوٹا سا کویشچن یہ ہے کہ ہم نے سنا تھا کہ افغان صدر میں آپ کا سویٹ جو ہے وہ بن رہا ہے، آرمی ہاؤس جو ہے وہ آپ کب چھوڑا؟
ऐवान सदर में क्या बन रहा है? एक स्वीट के लिए ओके। शिफ्टिंग हो रही है सर। हाँ सही। प्रेसिडेंट बुश, यस इंडीड, देखें ही इज़ द प्रेसिडेंट ऑफ द सोल सुपर पावर ऑफ द वर्ल्ड। हमारे पाकिस्तान के उनसे ताल्लुकात हैं, होने चाहिए। हमारी इकॉनमी, ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट एंड जॉइंट वेंचर्स ये बहुत हद तक यूनाइटेड स्टेट्स के साथ लिंक्ड हैं। तो बहुत ही एक इमेच्योर व्यू है अगर कोई समझता है कि हम ये करें वो करें इम्पल्सिवली। भाई सोच के ज़रा, देयर इज़ ये नेशन का सोच है पाकिस्तान का, उसके मुताबिक आप बात करें। वही बात बाहर खड़े हुए हो, क्योंकि अल्टीमेट तुम्हारे पे तो नहीं पड़ना है ना, वो तो गवर्नमेंट पे पड़ती है और लीडर पे पड़ती है। एक रिलेशनशिप बिल्कुल। दूसरा, ये इंटरनेशनल मुल्क के रिलेशंस में मैंने देखा है पर्सनल रिलेशंस बहुत काउंट करती हैं। पर्सनल रिलेशंस आपकी है, जैसे प्रेसिडेंट शिराक थे, उनको मैं टेलीफोन करके मैं बात कर सकता था उनसे, और अगर वो नहीं है तो वो रिप्लाई बैक करेंगे मुझे। अगर मैं अर्थक्वेक के लिए डोनर्स कॉन्फ्रेंस बुला रहा हूँ, I could ring up President Chirac that please Mr. President send a strong team, and he sent foreign minister with। तो ये एक पर्सनल, अगर आप फिडेल कास्ट्रो हैं उनको टेलीफोन करें वो रिप्लाई करेंगे। प्रेसिडेंट बुश आप टेलीफोन करें ही मस्ट रिप्लाई बैक, या चाइनीज प्रेसिडेंट हू जिनटाओ का अगर आप ही मस्ट रिप्लाई बैक। ये पर्सनल रिलेशंस आर वेरी इंपॉर्टेंट इन इंटरस्टेट रिलेशंस। तो यस इंडीड, मेरी एक रिलेशनशिप प्रेसिडेंट बुश से है इन द इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान। अब इसका मतलब ये नहीं है कि पाकिस्तान की पॉलिसीज ही सारी प्रेसिडेंट बुश के आने जाने से टाइड हैं, या मेरे आना जाना भी प्रेसिडेंट बुश के आने जाने से। मेरा फिर प्रेसिडेंट हू जिनटाओ से भी है, या प्रेसिडेंट जियांग जेमिन से भी था, तो मैं वो उनके आने जाने से मेरा नो सर, दिस इज नॉट द केस। माई गोइंग और स्टेइंग डिपेंड्स ऑन पाकिस्तान एंड मी एंड नॉट नोबडी एल्स। देन आपने दूसरी बात है जी एनआरओ की, आई विल लीव इट एट दिस। देखें, एक रिकन्सिलिएशन का प्रोसेस था जिसके मुताबिक वो हुआ, वो एक गिव एंड टेक अगर है तो उसमें एनआरओ वाज अ पार्ट ऑफ दैट प्रोसेस। मेरी पर्सनल के बारे में मुझे कोई ऐसी उसमें आई डिड नॉट इन्वॉल्व माई पर्सन। मुझे कोई मेरी आई एम अ कंटेंट मैन, मुझे कोई ऐसी चीज़ नहीं चाहिए। मुझे तो पाकिस्तान के लिए एक रिकन्सिलिएशन चाहिए थी, वो मैं कर रहा था। थर्ड पार्ट वो एक और आपने कुछ उसकी इंटरेस्टिंग, हाँ आर्मी, हाँ वो इंटरेस्टिंग है सर्टनली। यहाँ एक थोड़ी सी सिक्योरिटी अरेंजमेंट वगैरह की है, कुछ वाकई में एक कोई थोड़ी सी रेनोवेशन वगैरह का है यहाँ चक्कर। जो ही वो ख़त्म हो जाएगा, यस आई वुड लाइक टू शिफ्ट हियर फ्रॉम दी, इट्स नॉट द आर्मी हाउस नाउ, इट्स द प्रेसिडेंट्स लॉज नाउ। बट एक चीज़ और मैं बता दूँ, वहाँ 3-4 जो घर हैं उनको जब ये ऑक्यूपाइड नहीं थे ना, आई टेल यू, ये गिर रहे थे। बड़ी बड़ी हिस्टोरिकल घर हैं ये सारे। ये जहाँ अभी चीफ साहब हैं वो बिल्कुल डिलैपिडेटेड गिर रहा था, ख़त्म हो रहा था। रहने से प्रिजर्व होते हैं घर, तो सब में रहना चाहिए, किसी और को फिर रहना चाहिए उधर। somebody should मूव इनटू दैट। चेयरमैन साहब अपने घर में हैं, चीफ साहब अपने घर में हैं, तो किसी को सिलेक्ट करना पड़ेगा, उधर भी रह लो वरना घर गिरने लगे। So I will, yes, as far as I am concerned, yes, indeed, one should shift to the presidency. Sir, weeks or months, just to clarify. Katrina, ये कई दफ़ा कहा है आपने, हाँ। Okay. Mr. President, my question is, we're taking back in the past. आपने अभी कहा था कि चीफ जस्टिस के खिलाफ रेफरेंस था, लेकिन नवंबर की 3 तारीख तक वो 60 जजेस तक रिमूव हो गए थे। क्या सॉरी क्या हो गया? Originally the reference was against Chief Justice Intikhab. Yes. But by November 3rd, there were 60 judges of various different courts who were sent home. What made you take that decision? And what your decisions हमने देखे November 2nd, 3rd emergency proclamation, फला
what were the imperatives at that time that made you take that decision? Because I must add here, okay, one of the lawyers' objections is that 60 judges were sent home and many of them were put under house arrest along with their families. That continues to be an issue through lawyers community, bar usko repeat karti hai. Would you at this point talk a little bit about what were the imperatives at that time for you to take the decision and how you arrived at November 2nd and 1st decisions? Yeah, now, first of all, ये कि I dismissed 60 judges, no, they didn't take oath. ठीक है ना जी? So मैंने नहीं निकाला उन्होंने ओथ नहीं ली. अगर ओथ ले लेते मुझे उनसे प्रॉब्लम कोई भी नहीं था. So this is my answer to that. It's a wrong statement that I removed 60 judges. I did not. Now, the issue of why did I? Yes, because I knew there will be a problem, but I thought that there will be a greater derailment of the democratic process if I didn't take that action. I saw that and I wouldn't like to elaborate on that. But I think a democratic process, the election of the president through a 57% parliament, there was a clash of the judiciary and the parliament which was taking place, and I think it would have caused greater harm to democratic norms if I had not taken that action. Therefore, I thought that action is required. اور کیا آپ نے کہا تھا, آئی تھنک اینی تھنگ دیٹ از دا آنسر ٹو یور اوکے اینڈ نہیں ہاؤس اریسٹ. ہاں دیکھیں یہ سب غلط باتیں ہیں کہ یہ ہاؤس یہاں یہ اس میں ججز کالونی میں ناؤ دے آر نو مور ججز, دے ڈنٹ ٹیک اوتھ, دے کین گو. کئی دفعہ بتایا گیا ہے آپ چلے جائیں اپنے گھروں میں رہیں جائیں. دس از اے ریسٹرکٹیڈ ایریا. تو یہ کوئی بالکل صحیح نہیں ہے. اگر کوئی ادھر ریسٹرکشنز تھیں یہی تھیں کہ وہاں اگر 1000 بندہ جا کر ادھر اندر ریسٹرکٹیڈ ایریا میں جا کر یس انڈیڈ دیٹ واز ناٹ بینگ الاؤڈ, بٹ دیٹ ڈزنٹ مین دیٹ دے ور ان ہاؤس اریسٹ. یہ یس انڈیڈ 100-200% ان کے بچوں کو اسکول ایوری تھنگ. اگر وہ مارکیٹ میں جانا ہے, کسی کو کال آن کرنے جانا ہے, اینی ٹائم دے ور فری ٹو گو. اٹ از ایبسولوٹلی رانگ دیٹ دے ور انڈر ہاؤس اریسٹ ہیئر. بٹ دا ایریا واز یس ہائی سیکورٹی اینڈ پیپل تھرونگز اینڈ جلوس جلسے ادھر نہیں آنے دے رہے تھے. اس میں سر یہ فرمائیے کہ ایسی بریفنگ دیتی رہی ہم پہلے بھی آتے رہے, اس میں جو اکنامک سائڈ تھی اس میں آپ بڑا پرائڈ لیتے رہے اور بڑا ووکلی اس کو ڈیفینڈ بھی کرتے رہے. یہ کیوں نہیں ہوتا کہ جو اکنامک پالیسی کے ڈرائیورز تھے شوکت عزیز صاحب, ان کو بھی واپس بنائے, انہوں نے کہیں کہ وہ آ کے جواب دیں جو کچھ ہوا ہے, اور ماضی میں بھی سارا ملبہ آپ ہی کرتے رہے ہیں, اب بھی آپ اٹھا رہے ہیں, تو ان کو بھی تو آنا چاہیے. اور آگے yeah, I mean, I'll leave it to him. Maybe I'll agree with you. The issue, کیونکہ میری نظر میں ملبہ اٹھانے کے میں بڑا عادی ہو گیا ہوں. I don't care. Let's shoot from any direction, I'll take it. دیکھیں یہاں سلمان شاہ صاحب, I must say, is coming on the television. He was the finance advisor. اور بہت ہی لاجیکلی وہ آ رہے ہیں ٹیلی ویژنوں میں بتا رہے ہیں. میری نظر میں اٹ از ویری ویری کلیئر. آپ خود دیکھ لیں جسٹ اکنامک کے اوپر اپ ٹو جون 2007 آپ دیکھ لیں کیا ہے. جون 2007-2008 کو دیکھیں آپ کیا ہے. ایک یوں جا رہا ہے پھر ایسے ہے, اینڈ لاسٹ 3 مہینوں کو دیکھ لیں اور ایسے ہے. یہ آپ خود دیکھ لیں. سو ناؤ اس کی it doesn't need a great economist to see this and understand. اور جو بھی شخص اس کو پریویس اکانومی اور ڈیسیجن پہ ڈال رہا ہے بالکل غلط کر رہا ہے, سراسر غلط باتیں کر رہا ہے, مس لیڈنگ دا ورلڈ. دا ورلڈ بینک نوز. دی ادر ڈے ورلڈ بینک کے آؤٹ گوئنگ
पाटिल साहब क्या है ही इज़ द वाइस प्रेसिडेंट ऑफ वर्ल्ड बैंक, वो आए हुए थे फेयरवेल कॉल पे, बैठते ही एंड द फाइनेंस मिनिस्टर वाज सिटिंग देयर आई मस्ट से, उन्होंने 5-10 मिनट लगाए टू प्रेज आवर इकोनॉमी and what I have done, what the previous government had done to stabilize, to strengthen the economy, praised our economy sky high. हम उसको कह रहे हैं रन डाउन करते हैं, सो ये लेकिन आपने जो कहा शौकत अजीज़ साहब का, वो बाहर तो इंटरव्यू शायद पीजे मीर के पास भी उन्होंने दिया है, कमिंग टू योर, तो हाँ, you got an advantage of getting him, but his coming to Pakistan is his personal decision. I'll leave it to him. Time कितना हो गया by the way? Where do you? हाँ? सर 2 अफवाहें बहुत ज़्यादा हैं, उसको आप कंडेम कर सकते हैं। एक तो, और 16 करोड़ आवाम पाकिस्तान आपकी बात सुन रही है सर, एक तो ये है कि इम्पीचमेंट की जो खबर है कि जी इम्पीचमेंट हो रही है, उसका आपने जवाब दे दिया कि पार्लियामेंट जो है वो बॉडी है, वो कर सकती है। दूसरा ये है कि सर आपके हवाले से कुछ सीनियर जो आपके साथ होते हैं, तर्जुमान, ज़राए और चैनल और अखबारात, कि जी आप अब इस्तीफा देने वाले हैं, तो सर आज बता दें कि आप इस्तीफा देंगे या नहीं देंगे? नहीं, मैं देने वाला तो नहीं हूँ, बट फ्यूचर के लिए मैंने बता दिया है क्या पैरामीटर्स हैं, उसको मैं देखता रहूँगा। मैं कोई यूजलेस वेजिटेबल नहीं बन सकता हूँ, और दूसरा ये है कि मैंने कहा है, मैंने 2 चीज़ें कही हैं, एंड आई कांट बी विटनेस टू द डाउनफॉल ऑफ द स्टेट। सर आप वेरी क्विकली इसी पे एक 2 क्वेश्चन वेरी क्विकली। एक तो इकोनॉमी की आपने बात की है, अभी आप ही की अपॉइंटमेंट स्टेट में गवर्नर ने बड़ी डैमनिंग रिपोर्ट कार्ड पढ़ी, उन्होंने ये भी कहा अपने स्टेटमेंट में कि पुरानी गवर्नमेंट में बहुत प्रेशर्स थे उन पे, इंटरनल बोरिंग वाज वे ओवर, और जितने इयर्स हैं उन्होंने प्रेशर ये दिया कि उनका फ्री हैंड नहीं था एंड थिंग्स डिड नॉट वर्क द वे शुड हैव वर्क। एक तो उस पर छोटा सा कॉमेंट, और एक आपने 2-3 बारी हाईलाइट किया बलूचिस्तान और टेररिज्म। कल सेनेट के अंदर आपकी PMLQ के रादर एंड मैन बिकेम एंड सेनेटर मुशाहिद हुसैन और शहाब हुसैन कमेटी जो थी, तो मुशाहिद ने कमेटी में सेनेट के फ्लोर पे कल कहा कि जी हमने रिकन्सिलिएटरी एक पूरा पैकेज, एक पूरी अप्रोच बनाई। शुरू में सदर साहब वाज ऑफ द डविश माइंड और वो एग्री कर रहे थे, बाद में हॉकिश व्यू प्रिवेल्ड, और उस कमेटी ने जो रिकमेंडेशंस दी थी बलूचिस्तान पे कुछ नहीं हुआ। मिसिंग पर्सन्स के ऊपर ये कहा जा रहा है कि टोटल सैकड़ों लोग जो मिसिंग हैं उनको एजेंसीज ने उठाया हुआ है, मीनिंग आर्मी एजेंसीज। तो फिर हाउ डज दिस इशू गेट रिजॉल्व्ड, हु इज इन चार्ज? या लेट मी पहला पार्ट आपका स्टेट बैंक गवर्नर, बिल्कुल गलत आप कह रहे हैं, ये बात सही नहीं है। स्टेट बैंक गवर्नर मुझे भी ब्रीफिंग, वो जितनी भी ऑब्जर्वेशन उनकी हैं ऑफ द लास्ट 1 ईयर हैं 2007-8 की, ठीक है ना, इसमें, और वही तो मैं कह रहा हूँ, तो मैं तो मान रहा हूँ, ठीक है। ये ऑयल प्राइस इंक्रीज शुड हैव बीन पास्ड डाउन, यू शुडंट बी बोरोइंग टू कवर द ऑयल प्राइस इंक्रीज, बट आई गेव यू द रीजन, नोबडी एंड नाइदर डिड शी कुड इमेजिन कि ये 135 पे चला जाएगा डॉलर में, ठीक है ना। सो वाइल शी एज अ मैनेजर ऑफ द फाइनेंस ऑफ पाकिस्तान, ये मॉनेटरी पॉलिसी की के हवाले से वो तो एक आइडियलिस्टिक सोल्यूशन दे रही हैं। जब गवर्नमेंट एक एक्शन लेती है, देयर इज़ मोर देन एन आइडियलिस्टिक सोल्यूशन, देयर इज़ एन इशू ऑफ पॉलिटिकल ऑल्सो एंड एडमिनिस्ट्रेटिव। मैंने बता दिया है कि एक अगर 6, 8, 10 डॉलर इंक्रीज़ होना है, वो एब्जॉर्ब हुकूमत अगर कर सकती है और उसे पास डाउन ना किया जाए, it is with noble intention that this was done, and I would even now with hindsight say it was not wrong. लेकिन वो जब राइज करनी शुरू हुई और फिर ये पॉलिटिकल टर्मोइल में पड़ गए और एक मुसीबत में पड़ गए, तो फिर वी डिडंट नो हाउ टू ग्रैपल विद द थिंग एंड नोबडी न्यू कि ये इतना ज़्यादा राइज कर जाएगी। वो इसी की बातें कर रही हैं कि बोरोइंग्स क्यों बढ़ी हैं, इसी वजह से बढ़ रही हैं जी, क्योंकि सब्सिडीज़ दे रहे थे, तो सब्सिडीज़ जब दोगे तो कहीं से तो पैसा चाहिए, तो यू हैव टू डू दैट। पैसा अदर दैन योर बैलेंस ऑफ पेमेंट का, जैसे मैंने बताया FDI
your exports and your remittances. इसके अलावा you can generate funds. You can generate funds through privatization. You can generate funds through वो जो कहते हैं portfolio, shares बेचें आप. You can generate funds through तीसरा एरिया जो है bonds, floating your bonds. Now ये सारी चीज़ें पैसे जनरेट करने के तरीके हैं, लेकिन ये जब भी अच्छे होंगे. बॉन्ड आपका एक पीस ऑफ पेपर है. अगर आपकी इकोनॉमी स्ट्रांग है, आपकी नेशन स्टेबल है, इकोनॉमिकली राइज कर रही है, वो पीस ऑफ पेपर आपका अंग्रेज़ खरीदेगा, अमेरिकन खरीदेगा, यूरोपियन खरीदेगा, हर आदमी खरीदेगा. और आप नीचे जा रहे हैं तो उसका भागो इधर से, तुम्हारा कागज़ हम खरीदेंगे, डॉलर देंगे तुम्हें. हमारे बॉन्ड की कीमत 5 टाइम्स ओवर सब्सक्राइब होती थी, आपको पता होगा शायद. ये हमारी स्ट्रेंथ थी पाकिस्तान की. कागज़ दे रहे हैं आप उसे और वो हमें डॉलर दे रहा है, मिलियंस ऑफ डॉलर्स दे आर गिविंग अस ऑन योर पेपर. देन आपकी अगर दूसरा शेयर्स आपकी इकोनॉमी अच्छी कर रही होगी तो शेयर बढ़ेंगे. और मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, UBL, फरहान साहब आपको शायद पता होगा, UBL के हमने 2002 या 3 मुझे याद नहीं है, 50% शेयर्स हमने बेचे थे. $250 मिलियन अराउंड, एग्जैक्ट फिगर्स मुझे याद नहीं है, 240 या पता नहीं कितने थे. $250 मिलियन, 50% शेयर हमने बेच दिए. वो इतना अच्छा करने लगा. एक तो सारी डिविडेंड्स, 50% तो शेयर हमारे हैं, तो पाकिस्तान हुकूमत 50% कमा रहा है, मच मोर देन वी वर अर्निंग फ्रॉम 100%. देन इन 2007, आई थिंक फरवरी और मार्च, 25% शेयर्स बेचे गए ऑफ द सेम UBL, $750 मिलियन. सर सही बात कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ? ये है इकोनॉमी की स्ट्रेंथ. व्हेन पीपल आर सीइंग पाकिस्तान राइजिंग. और मुझे दुख होता है जब वो कोई कहता है पाकिस्तान इकोनॉमी तो ये सब फ्रॉड हो गया, ये हो गया, वो हो गया. और यार कहाँ की बातें कर रहे हो भाई. यहाँ ये थी इकोनॉमी ऑफ पाकिस्तान कि $750 मिलियन हमने 25% से कमाए. तो कैलकुलेट करें कितना हुआ, 6 टाइम्स मोर इन जस्ट 3 years, 4 years. तो ये वैल्यू है. और फिर प्राइवेटाइजेशन, जैसे मैंने कहा, अब प्राइवेटाइजेशन प्रोसेस बिल्कुल ख़त्म, बॉग डाउन हुआ है, और पोर्टफोलियोज भी बॉग डाउन हुए हैं. सो देयरफॉर आपको privatization was deregulation, liberalization, privatization was the core of our economic strategy. तो वो हमें करना है. सो ये चीज़ें हमें एड्रेस करनी है और इस मुल्क को आगे लेकर जाना है जी. बलूचिस्तान पे, अब बलूचिस्तान पे, यस, नाउ लेट्स कम. बलूचिस्तान पे वही कहता है कि कल ही सेनेट के अंदर सेनेटर मुशाहिद ने कहा कि उस कमेटी ने जो, यस आई नो, वो 27, hawkish view prevailed. Yeah, no. Initially you were in favor, और missing No. persons को blame किया जा रहा है आर्मी इंटेलिजेंस एजेंसीज पे कि they have hundreds of people. देयर इज नो आर्मी इंटेलिजेंस. देखें, एक अनयूजुअल सर्कमस्टांस, आज भी उधर अनयूजुअल सर्कमस्टांस है. देयर आर सेपरेटिस्ट slogans and some wall chalkings going on. वहाँ foreigners, settlers on almost on a daily basis मारे जा रहे हैं. ये कल मेरे ख्याल में गैस पाइपलाइन भी उड़ा दी गई है, रॉकेट भी 4-6 फायर हुए. ये देखें, ये कोई बेल्जियम, स्विट्जरलैंड नहीं है. ये ह्यूमन राइट्स, सिविल लिबर्टीज़, डेमोक्रेसी, ये बहुत अच्छा है. लेकिन अगर मुल्क ही जा रहा हो तो वी बेटर थिंक ऑफ व्हाट टू डू एंड हाउ टू सेव इट. द कोर इज वी हैव टू सेव. नाउ बलूचिस्तान में जो कुछ भी पहले एक्शंस हुए हैं, यस इंडीड, चौधरी शुजात साहब और मुशाहिद,
یہ گئے ہیں, باتیں ہوئی ہیں, کوئی 27 پوائنٹ تھے, اس میں 27 میں سے میرے خیال میں موسٹ آف دا پوائنٹس تو ڈیلیور ہوئے ہیں اور ہو رہے ہیں. آپ ذرا 27 پوائنٹ ان کے, میرے خیال میں 27 تھے, موسٹ آف دیم. جتنا زیادہ بلوچستان کے لیے ہوا ہے وہ تو سارے وہ تو اس دوری میں ہوا ہے, اور بلوچستان تو بیچارہ اگنور ہو رہا تھا. سب کچھ بلوچستان کے لیے اسی دور میں ہوا ہے. ڈیولپمنٹ پروجیکٹس پہ ایکسپینڈیچر پنجاب سے زیادہ بلوچستان پہ خرچ ہو رہے تھے, تو ہم نے تو سب کچھ بلوچستان کو دیا ہے, اور دینا بھی چاہیے کیونکہ وہ پیچھے رہے ہوئے ہیں. سو یہ جو کہ جی ناؤ, بٹ دے ور سم ایلیمنٹس جن کی وجہ سے ڈیلی راکٹ فائر ہو رہے تھے کوئٹہ میں. وین آئی واز ہیونگ ڈنر ان کوئٹہ, راکٹ کیم اینڈ لینڈڈ اباؤٹ 200 yards away. جب میں کولو میں ایڈریس کر رہا تھا ایک لوگوں کو, 8 راکٹس آئے, تیل کا مجھب, میں نے کہا بیٹھے رہو, I mean let's keep sitting, because when you I know that when you start running you never know that rocket may come exactly where you are running, so the best thing is keep sitting, hope that the rocket doesn't come on your head. So آرام سے بیٹھے رہو. اب 8 راکٹ فائر کر. نو یہ حالت ہے. ریلوے ٹریک اڑائے جا رہے ہیں, الیکٹرک پائلون, سویپ کے اوپر 2 دن میں 450 راکٹ فائر کیے جا رہے ہیں. اس سچویشن کو حل کرنا ہے. یہ سچویشن کوئی ایسی نہیں ہے کہ ہم سوٹ ووٹ پہن کر جائیں اور جناب وہاں اس کو بڑی تمیز سے جناب معتبرانہ گزارش ہے آپ لوگ مانیں ہم یوں کرتے ہیں جی, ایسے نہیں ہوتا ہے جی. اس کو ایک ٹف سچویشن کو ٹف طریقے سے ڈیل کرنا ہے. اینڈ ایز آئی سیڈ, نیور ڈیل فرام پوزیشن آف ویکنیس. ٹیررزم ایکسٹریمزم کے ساتھ آپ ویکنیس سے ڈیل کرو گے, آپ نہیں کر سکو گے. سو یہ جو ایشو ہے مسنگ پرسنز وغیرہ وغیرہ, دیز آر نتھنگ, یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. ایک سچویشن تھی, اس کے ساتھ بہت سکسیسفلی ڈیل ہوا. 63 فراری کیمپس تھے جن میں 100 بندے بیٹھے ہوئے ہیں, ملیٹنٹ پیڈ مرسنریز, آپ کی ریلوے لائن اڑا رہے ہیں, چائنیز کو مار رہے ہیں, گوادر پہ اٹیک ہو رہا ہے. تو یار بھائی میرے, یہ کیا کس قسم کی آپ بات کر رہے ہیں, کون سی. سو دیئرفور پلیز انڈرسٹینڈ دیر واز نو سچ تھنگ ایز پہلے ڈاوش اینڈ ہاکش وغیرہ, کوئی ایسی بات نہیں ہے. وی سیٹ ڈاؤن, اور میں انڈیویجول ڈیسیجنس کبھی نہیں لیتا تھا. میں جو بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو بٹھاتا تھا, سب کے ساتھ بات کرتا تھا. اینڈ وی یوز ٹو گو, آئی ٹرائیڈ مائی لیول بیسٹ ود ایوری ون کہ بھائی باز آ جاؤ, یہ ملک کو چلانا ہے, لیٹ اس رن اٹ ویل. بٹ فورس از اونلی یوزڈ وین ایوری تھنگ ایلس فیلز, اینڈ وین یو یوز فورس میک شیور اٹ ونس, بیکاز دیر از نو ادر. پھر اس کے بعد کچھ نہیں ہے. ناؤ جس لیڈرشپ کو انہوں نے انکارسریٹ کیا, بلو لیڈرشپ کو, اب وہ ریلیز ہو رہی ہے, سو ڈو یو تھنک اٹ ول ہیو اے نیگیٹو امپیکٹ؟ I don't want to comment on what the government is doing. The government is taking actions. Let them take actions as they feel correct. I only want to say کہ یہ بہت sensitive issues ہیں. As long as we don't do politics with economy and governance and terrorism, یہ بہت سیریس ایشوز ہیں. گورنمنٹ جو کچھ بھی کر رہی ہے وہ اپنی سوچ سمجھ کے کر رہی ہوگی. مائی سپورٹ ود دیم ول آلویز بی دیئر. اگین آئی وانٹ ٹو ریٹریٹ, پرائم منسٹر صاحب بہت اچھے انسان ہیں, ہی از ٹرائنگ ٹو ڈو اے گڈ جاب. مائی سپورٹ از دیئر ود ہم. I will never have a confrontationist approach towards governance. یہ انچارج ہیں, اب گورنمنٹ چلائیں, اس پاکستان کو اوپر لے کر جائیں, پاکستان کو بچائیں, اور I'll be the happiest man. اگر یہ سکسیزفل ہوں, پاکستان کو آگے لے کر جائیں, I'll be the happiest man. اینڈ میں بھی چلو ایک اور میں کہہ دیتا ہوں, یہ جو آپ کہہ رہے ہیں اگر یہ ہو جائے تو میں بھی ریلیکس, میں پھر گولف کھیلنے چلا جاؤں گا. میں کہوں گا یار ویری گڈ, بہت اچھا. بجلی کا بتا دیں, لوگ رو رہے ہیں, آپ نے اکانومی کی
हाँ, बिजली का है, सॉरी, बिजली का एनर्जी क्राइसिस बिल्कुल इसकी मैं एक चीज़, अच्छा मैं बता ही दूँ, एक सेकंड, ये बिजली का एक्शन जो है, देखें ये फिर, क्योंकि इसके ऊपर बड़ी एस्पर्शंस हैं कि एनर्जी हमने कुछ भी नहीं किया। देखें 2001 में हमारे पास 4000 मेरे ख्याल मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी सरप्लस थी, गैस हमें नहीं चाहिए थी, और हम प्रेसिडेंट खातमी से जब मैं बात करता था, मैं कहता था अनलेस इंडिया इज़ ऑन बोर्ड वी डोंट नीड गैस। हमारी असेसमेंट ये थी 2010-11 तक हमें, तो फिर वही अगर हम बिजली और लेते तो कहीं ये ना होता कि हमारे पास सरप्लस हो जाए और हमें वी आर पेइंग फॉर इट बट येट वी डोंट नीड इट, ये सिचुएशन। लेकिन इतनी ज़्यादा डेवलपमेंट हुई, इंडस्ट्री आपकी डबल फिगर्स में ग्रो हुई, पर कैपिटा इनकम अल्हम्दुलिल्लाह अब फ्रॉम अराउंड $450 $1000 क्रॉस कर रही है, तो परचेजिंग पावर बढ़ जाता है, लोग एयर कंडीशनर्स खरीद रहे हैं, जहाँ एक बिल्डिंग में एक एयर कंडीशनर वहाँ 100 एयर कंडीशनर लगा दिए उठाकर। सो हमें प्रॉब्लम हो गई ऑफ जनरेशन, ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन। एक ट्रांसफार्मर में उसके ऊपर 10 गुना लोड बढ़ गया, वो फटने लगे। कराची में, लेट मी टेल यू, आप लोग ज़्यादातर कराची से हैं, द सीरियस इशू इज नॉट दैट मच ऑफ जनरेशन, इट इज ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन। सो लोड ओवरलोड हुआ है, वी हैव टू इन्वेस्ट मनी, ये इट इज नॉट बिजली है उधर। सो देयरफॉर वी हैव टू हैव अ स्ट्रैटेजी फॉर जनरेशन, इंक्रीज इन जनरेशन। आई मस्ट से अ वीकनेस जो मैं एडमिट करूंगा अपने लिए भी, कि हम जो डिमांड है उसको मीट नहीं कर सके विद इक्वल स्पीड। यस इंडीड, दिस इज वी शुड हैव। मैंने बड़ा जोर लगाया, बहुत मैंने प्रेस किया है, अपनी 10 कॉन्फ्रेंसेस की हैं, इंक्रीज ज़रूर हुआ है। और क्योंकि आपने ये मैं ले आया था बिकॉज आई न्यू शायद मेरे ख्याल में ये बिजली की बात हो, ये बात नहीं है कि कोई जनरेट ही नहीं हुई है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इन दी पीरियड ऑफ 99-2007 रफली अबाउट 3700 मेगावाट ऐड हुआ है इस दौरान। अब मैं इसकी मोटा तो 1-1,500 मेगावाट का गाजी बरो था, ऑल्दो ये पहले शुरू हुआ था, लेकिन ये बॉक डाउन हुआ था, बंद पड़ा हुआ था, एक मुसीबो इटालियंस काम नहीं कर रहे थे वगैरह वगैरह। ये सारा हमने रीएक्टिवेट किया है और 2004 में मेरे ख्याल में ये ठीक हुआ है। फिर आपको ये 2 पावर प्रोजेक्ट्स लगे हैं इन दी ये थर्मल पावर प्रोजेक्ट 2007 में लगे हुए हैं, रफली अबाउट 300 मेगावाट्स। फिर आपको ये हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी देर आर 5, आई डोंट वांट टू गो इनटू डिटेल्स, मलाकंड 3, खान ख्वार, अली ख्वार, दुबैर ख्वार, जिनाब हाइड्रो पावर तमाम लगे हैं 500 मेगावाट्स रफली। आपके न्यूक्लियर चश्नुप 1 जो है वो 325 मेगावाट का, वो अक्टूबर 2000 में आया हुआ है। चश्नुप 2 अभी चल रहा है, वो अनदर 300 मेगावाट्स का होगा। आपके पास जो पाइपलाइन में है, जो 2009 के एंड तक और 2010 की बिगिनिंग तक हो जाएंगे, ये 1625 मेगावाट 6-8 हैं, आई डोंट वांट टू गो इनटू डिटेल्स। तो ये सारे काम हुए हैं। नाउ वी हैव टू कैरी ऑन दिस पाथ टू मीट द चैलेंज ऑफ डेवलपमेंट, और जनरेशन की कैपेसिटी हम बढ़ाएं और डिस्ट्रीब्यूशन ठीक करें और ट्रांसमिशन लॉसेस को कम करें थ्रू टेक्निकल मीन्स। तो लॉन्ग आंसर, लेकिन करना इसको यही है, यही तरीका है, एंड वी मस्ट डू इट। कालाबाग डैम गवर्नमेंट ने कोई डिसीजन लिया है इन देयर विजडम, बट आई फील unless we go for water projects and electricity projects, this nation will suffer. Dams are required for water and bijli. Kalabagh Dam is the dam which will get, other than monsoon water which Bhasha captures, iska tamam
sorry, other than glacier waters, monsoon water इसमें सारे आएंगे. All the various rivers fall into कालाबाग. आज जो काबुल रिवर का पानी जो समंदर में जा रहा है वो ये कालाबाग ही पकड़ेगा. So, however, there are many other dams, many other run-of-the-river projects like Bunji. Bunji में आप 5000 मेगावाट बना सकते हो रन ऑफ द रिवर. तो ये चीज़ों की फीजिबिलिटी स्टडी पहले नहीं हुई थी. भाषा डैम की फीजिबिलिटी स्टडी नहीं थी, वो हमने 2001 में की है, क्योंकि हमारी सुई कालाबाग पे फंसी हुई थी. अगर चलो कालाबाग इम्पोर्टेंट है, लेकिन भाषा की फीजिबिलिटी तो करवा लो. फीजिबिलिटी करवा कर अगर हम 92-93 में शुरू कर देते, वो तो अभी भाषा डैम तो बना हुआ होता. सो हमें ये बहुत संजीदगी से के साथ डैम्स और पावर प्रोजेक्ट्स को, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी को लेना चाहिए. ये लॉन्ग टर्म है, लेकिन सबसे सस्ते हैं. 1-2 रुपए में आपको बिजली मिलेगी हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी. तो इसकी while again I'll repeat, some failure on my part and the previous government ke we did not meet the challenge of demand with equal speed. किया है लेकिन इतना नहीं किया. अब उसको करना चाहिए कम से कम. Thank you very much, ladies and gentlemen.